तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसनैन तारिक। आज हम इस व्लॉग में जानेंगे कि क्या खान साहब ने जो असम्बलियाँ तहलील करने का फ़ैसला लिया वो ठीक है। क्या वो अपने इस मकसद में कामयाब हो पाएंगे और इस फ़ैसले पर परवेज़ इलाही साहब ने क्या रद्द-ए-अमल दिया। इन सब के बारे में आज हम इस व्लॉग में जानेंगे। खान साहब ने काफ़ी देर से इस बात पर ज़ोर डाला हुआ था मौजूदा हुकूमत पर कि असम्बलियाँ तहलील की जाएँ, दोबारा इलेक्शन अनाउंस किए जाए, इलेक्शन की तरफ आया जाए। लेकिन जो मौजूदा हुकूमत है वो मुसलसल इस बात पर डटी हुई थी कि इलेक्शन की तारीख अनाउंस नहीं की जाएगी, मौजूदा हुकूमत अपनी आइनी मुद्दत पूरी करेगी। इन सब बातों को मद्देनज़र रखते हुए जब मौजूदा हुकूमत किसी बात पे नहीं आ रही थी, तो खान साहब ने लॉन्ग मार्च का ऐलान किया, लॉन्ग मार्च की कॉल दी। उनकी कॉल पर बहुत अवाम की एक कसीर तादाद ने, पाकिस्तानियों ने बहुत ज़्यादा उनका साथ दिया। बहुत ज़्यादा तादाद में अवाम घरों से बाहर निकली, खान साहब के साथ लॉन्ग मार्च में शरीक हुई। और उन दिनों खान साहब पर जानी हमला भी हुआ। और अचानक से खान साहब ने इस बात का ऐलान कर दिया जब लॉन्ग मार्च अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां था, तो उस दरमियान खान साहब ने असम्बलियाँ तहलील करने के हवाले से ऐलान कर दिया। लेकिन खैर खान साहब ने अगर असम्बलियाँ ही तहलील करनी थी, यही ऐलान करना था, तो तब क्यों नहीं किया जब लॉन्ग मार्च की क़यादत करनी शुरू की थी। खान साहब को ये ऐलान बहुत पहले ही कर देना चाहिए था, क्योंकि इस दफ़ा अवाम का जोशो जज्बा और अवाम खान साहब के साथ बहुत ज़्यादा अटैच हो चुकी थी। और काफ़ी लोग इस्लामाबाद पहले ही पहुंच चुके थे, जहां खान साहब के जलसा ने जाना था, खान साहब की जो लॉन्ग मार्च था जहां उसने अख्ताम करना था, वहाँ बहुत ज़्यादा अवाम पहले से ही मौजूद थी। इस बात के अमकानात हैं कि वफाकी और सूबाई हुकूमत में 446 नशिस्तों के करीब नशिस्तें खाली होने के अमकानात हैं खान साहब की कॉल पर असम्बली तहलील करने के हवाले से। जो इस वक्त हमारी मौजूदा हुकूमत है, उनके माइंड में सिर्फ एक बात गर्दिश कर रही थी कि शायद द परवेज़ इलाही साहब इस बात पर मुशावरत ना करें। और बाकायदा उज़्मा बुखारी साहिबा जो नून लीग की रहनुमा हैं, उन्होंने ऑन एयर इस बात का एतराफ़ भी किया कि परवेज़ इलाही साहब इस बात से इनकार करेंगे, परवेज़ इलाही साहब उनके इस फ़ैसले पर मुशावरत नहीं करेंगे, उनका साथ नहीं देंगे। लेकिन परवेज़ इलाही साहब की तरफ से ये बयान सामने आया कि खान साहब जब भी बोलेंगे, हम उसी वक्त असम्बलियाँ तहलील कर देंगे। इस बात की वजह से परवेज़ इलाही का साथ देने की वजह से वाक़ई ही मौजूदा हुकूमत की कान पे टांग गई। तो टांगें काँप गई या कान पे टांग गई, आप जो मर्ज़ी कह लें। तो इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है, तो अगर फॉर एग्ज़ाम्पल अगर जो मौजूदा हुकूमत है इस अदम एतमाद में लेके आती है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा जो कुछ भी कर ले, तो वो 1 माह तक खींच सकती है इस अमल को, इससे ज़्यादा वो नहीं लेके जा सकती। तो इस बात का भी फवाद चौधरी साहब ने एतराफ़ किया कि 18 से ज़ायद जो नून लीग के अरकान हैं, वो भी नून लीग में इस्तीफ़ा देने के बाद तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करना चाहते हैं। वो इस बात के ख्वाहिशमंद हैं कि आने वाले इंतखाबात में हम पीटीआई को ज्वाइन करें। लेकिन इन सब के पीछे क्या ऐसी बात है जो तहरीक इंसाफ का इस वक्त पलड़ा काफ़ी भारी है। कह लें कि तहरीक इंसाफ अगर असम्बली तहलील कर देती है, खान साहब अगर इस बात का फ़ैसला कर देते हैं कि असम्बली तहलील करने के हवाले से हतमी बयान जारी कर देते हैं, अगर असम्बलियाँ तहलील हो जाती हैं, तो मौजूदा हुकूमत को मजबूरन इलेक्शंस की तरफ जाना पड़ेगा। इन बात इन सब बातों से हमारे मुल्क को क्या नुकसान होगा? इसमें हमारे जो आम आवाम है, गरीब आवाम है, उनको क्या नुकसान होगा? पहले पीडीएम की तरफ से अदम एतमाद लेके आए, और जब अदम एतमाद लाने की वजह से जो खान साहब को डिसक्वालीफाई कर दिया गया, तो उसके बाद अब तक खान साहब ने इस बात का शोर बर्पा किए रखा कि दोबारा इलेक्शन करवाए जाएँ और अवाम की वोटिंग करवाई जाए। लेकिन अगर अब पीडीएम को भी वही फेस करना पड़ता है, तो क्या पीडीएम खामोश बैठेगी? क्योंकि इससे पहले जिस तरह अब ये भी पहले मैं बताता चलूँ कि ये भी अफवाह उड़ाई जा रही है कि जो नए आर्मी चीफ़ हैं, उनमें और इमरान खान साहब में खलीज पैदा करने की कोशिश की जा रही है। जो तहरीक इंसाफ की जानिब से जो उनके अरकान हैं, उनकी तरफ से ये बयान भी सुनने में सामने आए। वो कैसे और किस सूरत में पैदा की जाएगी, वो भी मैं आपको थोड़ा-सा उसका भी करता हूँ कि सोशल मीडिया पे कुछ फेक अकाउंट्स हैं तहरीक इंसाफ के अरकान के मुताबिक, जो जिनसे
آرمی چیف کے خلاف کوئی باتیں کی جائے گی، جس کی وجہ سے جو عمران خان کی سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ بھی آرمی پر تنقید کرنا شروع ہو جائے گی، اور ان سب سے ان آپسی خلیج دوبارہ سے پیدا ہونے شروع ہو جائیں گے جس طرح کے پہلے ہوئے۔ تحریک انصاف کے مطابق اس طرح عمران خان اور فوج میں دوبارہ سے خلیج پیدا ہونا شروع ہو جائے گی، دوبارہ سے اختلافات پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے۔ لیکن تحریک انصاف کی طرف سے ایک اور بھی بیان سننے میں سامنے آیا، کہا گیا کہ چند صحافیوں کو اور پولیٹیشنز کو گرفتار کیا جائے گا ایف آئی اے اور وفاقی وسائل استعمال کر کے، یعنی پی ڈی ایم وفاقی وسائل اور ایف آئی اے کی مدد سے کچھ صحافیوں اور پولیٹیشنز کو گرفتار کرے گی، جس کا الزام فوج پر جائے گا۔ جب فوج پر اس کا الزام جائے گا تو سوشل میڈیا ٹیم تنقید کرے گی فوج پر۔ جب فوج پر دوبارہ سے تنقید سٹارٹ ہوگی تو فوج کی طرف سے بھی کوئی نہ کوئی رد عمل سامنے آئے گا دیکھنے میں، جس کی وجہ سے خان صاحب اور فوج میں دوبارہ سے اختلافات پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور اس طرح کے اور بھی کافی بیانات تحریک انصاف کے اراکین کی جانب سے سننے میں سامنے آئے۔ پی ڈی ایم اور تحریک انصاف دونوں اس بات کی خواہش مند ہیں کہ فوج کسی ایک کا ساتھ دے، جس کی وجہ سے وہ دونوں اپنے مطابق اپنے اپنے بیانات جاری کر رہے ہیں۔ پی ڈی ایم کی جانب سے بھی بیانات دیکھنے میں سامنے آ رہے ہیں اور تحریک انصاف کی جانب سے بھی بیانات دیکھنے میں سامنے آ رہے ہیں۔ دونوں اس بات کی خواہش مند ہیں کہ وہ فوج کا اعتماد حاصل کر سکیں، نئے آرمی چیف کا اعتماد حاصل کر سکے۔ یہ بھی افواہ اڑائی گئی، خان صاحب نے صدر عارف علوی کے ذریعے فون پر آرمی چیف سے بات کرنا چاہی اور آرمی چیف نے اس سے انکار کر دیا، اور اس طرح کی مزید اور بھی افواہیں ہیں جو پھیلائی جا رہی ہیں۔ لیکن موجودہ صورتحال کے مطابق خان صاحب اپنے مقصد میں کامیاب ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور اس بات کی بھی واضح امید کی جا سکتی ہے کہ آنے والے انتخابات میں خان صاحب کی جیت ہوگی۔ اور اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے پرویز الہی صاحب نے بھی خان صاحب کا ساتھ دینے کے لیے اعتماد ظاہر کیا، کیونکہ پرویز الہی صاحب کو اس بات کا علم ہے کہ آنے والی الیکشنز میں آنے والی حکومت ہے وہ خان صاحب کی ہوگی، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں، کیونکہ 75 to 80% جو پبلک ہے، عوام ہے، وہ اس وقت خان صاحب کے ساتھ ہے۔ اور ان سب باتوں میں اور ان سب الیکشنز میں عوام کا ٹائم اور عوام کا پیسہ خرچ کیا جا رہا ہے۔ ہمارا ملک اس وقت بہت سی مصیبتوں سے دوچار ہے، شاید اگر میں ایک پورا دن بھی ہمارے ملک کے مسائل کو ڈسکس کرنے میں لگاؤں تو وہ بھی کم ہوگا۔ اس حد تک ہمارا ملک مسائل میں ڈوبا ہوا ہے۔ چند مسائل دیکھ لیں، آپ دیکھیں کہ پیٹرول کی قیمتوں میں عالمی منڈی میں بھی کمی دیکھنے میں واقع ہوئی، یہ واضح بات ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان میں کمی نہیں کی گئی۔ اور شہباز شریف صاحب کی طرف سے یہ بیان دیا گیا کہ پیٹرول کی قیمت مستحکم رکھنے میں بھی ملک پاکستان کی بھلائی، ان کے وہ بھی پیٹرول کی قیمت جو شہباز شریف صاحب نے مستحکم رکھی وہ نہ بڑھائی نہیں، تو وہ بھی ان کی ایک پاکستانیوں کے لیے، ملک پاکستان کی عوام کے لیے ایک بہت بڑا احسان ہے کہ وہ اب باہر سے جہاں سے وہ خریدتے ہیں وہاں پیٹرول کی قیمتوں میں کمی آ رہی ہے، اور پاکستان میں پیٹرول کی قیمت وہی رکھنے پر بھی وہ اس بات کا احساس دلا رہے ہیں کہ یہ میں نے آپ پہ بہت بڑا احسان کیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت سے مسائل ہیں جن کو انشاءاللہ امید ہے کہ آنے والے میں ولاگ میں ڈسکس کروں گا۔ ان سب باتوں کو چھوڑ کر سب اپنی سیاسی چپکش میں مصروف ہیں، سب صرف اپنی سیاسی جو کہہ لیں کہ سرگرمیاں ہیں ان میں مصروف ہیں، عوام کا کسی کو بھی خیال نہیں۔ اور آنے والے وقت میں بھی ایسے ہی دیکھا جائے گا، اگر پی ڈی ایم آئے گی تو تحریک انصاف روڈ پر نکل آئے گی، اگر تحریک انصاف آئے گی تو پی ڈی ایم روڈ پر نکل آئے گی، تو یہ سلسلہ چلتا ہی رہے گا، اور یہ مسلسل شروع سے ہی چلتا آ رہا ہے، اور ملک پاکستان اس طرح ہی تباہی کے دہانے پر جاتا رہے گا۔ اب تک کے لیے اپنے ہوسٹ حسنین طارق کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔